मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। इसलिए मैं बार बार कहता हूं, इस्लाम में खाना पीना सुन्नत नहीं है, रोजे रखना सुन्नत है। रोजे रखने वाले मार्केट से क्या हो रहे हैं? शॉर्ट, मुंह को लगाम ही नहीं है। रोजे रखो, रोजों की आदत डालो, सेहत भी अच्छी होगी, कॉन्फिडेंस पैदा होगा, ख्वाहिशात पे गलबा हासिल होगा। हमारे नबी तो एक टाइम खाया, एक टाइम ना खा खा के जब रोजे रखोगे ना, या कम खाओगे तो अच्छा खाओगे, हजम होगा। मैं कल किसी को, कई मेरे पास नौजवान आया, लोग मुझे समझते हैं मेरे पास सेहत की बहुत सारी टिप्स हैं, 4 शादियां ना, समझते पता नहीं क्या टिप्स हैं ये। कोई ऐसी टिप्स नहीं, नॉर्मल कोई पराठे फोड़ रहे होते हैं भाई हम। लेकिन बहरहाल नॉलेज थोड़ी बहुत, डॉक्टरों के साथ, हकीमों के साथ उठ बैठ के, दोस्तियां तो सबसे ही हैं। तो कल एक नौजवान आया, कहने लगे यार मुफ्ती साहब कोई सेहत की टिप्स बताओ यार, कोई खानदानी सी। मैंने कहा 4 अंडे हाफ बॉयल रोजाना खुराक का हिस्सा बना लो। उसने कहा 4 अंडे मुफ्ती साहब कौन हजम करेगा? मैंने कहा जब कम खाओगे ना तो 4 अंडे हजम, एक टाइम पे नहीं मैं कह रहा 4 अंडे, सुबह 2 अंडे खा लिए और 2 रात को खा लिए हाफ बॉयल, और देसी अंडा खाओ तो ज्यादा अच्छा है। कह रहे हजम नहीं होता। मैंने कहा हजम इसलिए नहीं हो रहा कि मैदे में स्पेस ही नहीं है ना। सारे खांचे क्या होते हैं, हर चीज की एक अल्लाह ने लिमिट रखी है, सलाहियत रखी है। आप गलत चीजें इतनी खा लेते हो कि जैतून का तेल हजम करने की अब सलाहियत नहीं रहती, देसी घी हजम करने की सलाहियत नहीं रहती, तो वो कम करो खाना। फिर ये देखो 4 अंडे हजम हो जाएंगे, बड़े आराम से हजम हो जाएंगे। और अंडा यानी यूं समझो कि ऐसा खुराक का खजाना है ना अंडा, यानी अंडे में इतनी ताकत है, सब कुछ है अंडे के अंदर। ये जो अंडा खाएगा उसमें शायद किसी चीज की कमी ना हो, इतनी चीजें अल्लाह ने अंडे में रखी हुई हैं। और इसको लोग लिफ्ट बोलो नहीं कराते, खाते भी अंडा घोटाला बना के, जब अंडे की ऐसी की तैसी हो जाए, बचे ही कुछ नहीं उसमें। घोटाले बना बना के ना अंडा भी कहता बस कर यार, थोड़ा कम घोटाला लगा। इसलिए हाफ बॉयल या हाफ फ्राई भी हल्का, बल्कि तेल में फ्राई ना करो, तेल से बड़ा बेड़ा गर्क होता है चीजों का। तो अंडा बहुत जबरदस्त चीज अल्लाह ने दी हुई है, गरीब यानी कोई महंगा भी नहीं है, गरीब भी खा सकता है, और इसमें बहुत ज्यादा अल्लाह ने ताकत कुव्वत रखी है। इसमें जो फैट है ना अंडे की जर्दी में, वो सेहत के लिए नुकसानदेह नहीं है। वो फैट HDL है, अच्छा वाला कोलेस्ट्रॉल है। पहले डॉक्टर मना करते थे अंडे की जर्दी ना खाओ, तो अंडे की जर्दी खाओ आप, अंडे खाओ, जर्दी सफेदी दोनों चीजें। फिर आप ड्राई फ्रूट खाओ। लोग फौरन कहते हैं ड्राई फ्रूट तो बहुत महंगा है। जो आप फोड़ रहे हो ना सुबह शाम, जो खुराकें, बिरयानियां और निहारियां, कभी कभार हम भी फोड़ रहे होते हैं, फोड़ लें, कोई हर्ज नहीं है। रोजाना डेली का मामूल इतना खाने का ना बनाएं आप। फोड़ने के लिए एक टाइम रखें, 24 घंटे में एक टाइम फोड़ना है, बाकी खाना ही नहीं है। बाकी नहीं ज्यादा खाएं, ये बहुत नुकसानदेह खाना ज्यादा। रोटी चावल जो भर भर के फोड़ रहे हैं, बहुत सही चलता है आदमी। मैंने कल खाना खाया 10 बजे, समझ रहे हो, और फिर अभी तक नहीं खाया। फिटफाट चल रहा हूं कि नहीं चल रहा? क्या हो गया भाई, आप समझ रहे मैं झूठ बोल रहा हूं? खुदा की कसम, मैंने कल रात 10 बजे खाना खाया है, अच्छा खाया पेट भर के। उसके बाद अब तक से खाना नहीं खाया अब तक। आपको फिर क्या खाया, चल कैसे रहे हो? अभी मैंने बयान से पहले मेरा ख्याल है 4-5 खजूरें खाई हैं, और लेमन, और जो मेरा वो नहीं देसी शहद जो मैंने छत्ते का निकाला था, उसका शरबत पिया है। फिटफाट हूं कि नहीं? कोई मुझे वीकनेस महसूस नहीं हो रही, कोई बयान में कमजोरी महसूस नहीं हो रही। 1-1.5 घंटे का बयान करके मैं घर गया हूं तो उसी शरबत के 2 घूंट पी के आया हूं मैं। समझते हो कि नहीं समझते? नहीं समझ में आएगी, रहने दो, फोड़ो तबीयत से। एक दिन धमाके के साथ क्या हो जाओगे? इंतकाल हो जाएगा। इंतकाल तो हमारा भी हो सकता है, मौत का तो अल्लाह ही जब जाने। बैठे बैठे अच्छा भले सेहतमंद लोग मर जाते हैं, लेकिन इतना खाना अल्लाह की कसम हमारी सेहत के लिए बिल्कुल भी जरूरी नहीं है जितना हम खा रहे हैं। परसों मैं किसी दावत में था, मैंने तबीयत से फोड़ा ना, तो उन्होंने कहा मुझसे आप तो बहुत खा रहे हो। मैंने कहा 24 घंटे में अब खाया मैंने, अब बता ज्यादा खा रहा है कि नहीं खा रहा? कह रहे बहुत कम खाया। फिर तो आपने 24 घंटे तो नहीं, सुबह नाश्ता किया था मैंने, तो दोपहर नहीं खाया था। तो इसलिए जब कम खाओगे ना तो फिर अच्छा हजम, वरना आप खजूरें खा के दिखाओ, हजम कहां होती हैं? शहद भी हजम नहीं होता। लोग शहद खाते हैं, सीने में जलन शुरू हो जाती है। इसलिए कि पहले आपने इतना कुछ खाया हुआ है
کہ اب اچھی چیزوں کے لیے آپ نے اسپیس بولو نہیں چھوڑا. اب نہیں اچھی چیزیں ہضم ہوں گی آپ کو. اچھا اس میں ایک بات یہ ہے, ڈرائی فروٹ, بادام, پستہ, یہ بہت ہی خاندانی چیزیں ہیں. اینٹی ایجنگ ان میں ایلیمنٹ ہوتے ہیں جو آپ کو جوان رکھتے ہیں, دیر تک صحت اچھی رکھتے ہیں. لیکن اب بادام کس وقت کھائے؟ آپ نے صبح 2 پراٹھے کھا لیے, اب بادام کچھ نہیں, اب بادام بگاڑے گا آپ کو جا کے, اس کی جگہ ہی نہیں ہے بھائی. یہ بہت دیر سے ہضم ہونے والی چیزیں, اخروٹ, بادام, پستے کس وقت کھائے گا؟ تو اسپیس چھوڑے گا تو کھائے گا نا. نہیں وہ کچھ میدا ہر وقت ہی بھرا رہتا ہے تو پھر چائے پی لے گا, تو یہ نہیں ہوتا پھر ایسے نہیں. پھر جیسے چل رہے ہو پھر یہ بادام باتیں چھوڑ دو اس کی. تو وہ میرے پاس آئے گا, اس سے صحت کی چیزیں بتائیں. میں نے کہا نہیں بتاؤں گا میں, کوئی فائدہ نہیں ہے بتانے کا, کیونکہ پھر کسی کا تیجا آ جائے گا تو وہاں چلا جائے گا, وہاں بریانی پھوڑ دی. پھر کسی کا 40واں آ رہا ہوگا, ہر شخص کا کہیں نہ کہیں تیجا بھی آ رہا ہے اور 40واں بھی آ رہا ہے. پھر نئی میتیں بھی مارکیٹ میں آ رہی ہیں, تو تیجے 40 میں پھر ادھر سے بریانی, ادھر سے کوفتے, ادھر سے فلانا, ادھر سے ڈمکانا, یہ آ گیا وہ آ گیا, ہوتے ہوتے بے دن. تو بادام پستوں کے لیے, انڈے کے لیے, ایک انڈا بھی تمہارے اگر ہضم ہو رہا ہے نا تو یہ معجزہ ہے بھائی. تو اس لیے جو انڈے منڈے زیادہ خوراک میں بڑھا دو اپنی, ٹھیک ہے نا, بہت ہی بہترین چیز ہے انڈا. اسی طرح یہ خشک میوے, بادام, پستے, اور یہ جو کاجو ماجو, یہ باقی چیزیں کم کرو, یہ چیزیں اپنی خوراک میں بڑھاؤ, بہت فٹ فاٹ رہو گے انشاءاللہ, وزن بھی نہیں بڑھے گا ان سے. بات کیا چل رہی تھی کہاں؟ ہاں میں کہہ رہا تھا اصل میں روزہ رکھنا کیا ہے؟ سنت ہے. اور آج ہمارے ہاں کھانا سنت ہے. حلیم کی دیگوں کا کھانا, تیجے کا کھانا, 40ویں کا کھانا, پھر بارات کے کھانے, حالانکہ بارات کا کھانا نہیں, اسلام میں صرف ولیمے کا کھانا ہے, اور مختلف قسم کے کھانے, اتنے ربیع الاول کے حلوے, اتنے کچھ چل رہا ہے نا, اتنا کچھ چل رہا ہے. تو روزہ تو بیچارہ جو پیغمبر کی سنت تھی وہ کہیں کونے کھانچے میں اسلام کا وہ حکم رکھا ہوا ہے. صرف سعودیہ میں نے دیکھا ہے لوگ پیر جمعرات کا روزہ رکھ رہے ہوتے ہیں, باقی تو رواج ہی نہیں ہے. تو روزہ رکھنے کی عادت ڈالو, 3-4 دن تکلیف ہوتی ہے, پھر یوزڈ ہو جاتا ہے انسان. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے ہو؟ وہ ہمارے ایک دوست تھے, انہوں نے ایک مجھے ویڈیو دکھائی, ایک موٹا تازہ آدمی نا, وہ ہے بالکل اتنا بڑا, اس کو کہیں کمپنی میں مینجمنٹ کی جاب مل گئی. ابا کو آ کے خوشی خوشی کہتا ہے ابا میں مینیجر لگ گیا ہوں. ابا نے بولا تو اتنا سا منہ تو سنبھال نہیں سکتا, کنٹرول کر نہیں سکتا, 100 ملازمین کو کہاں سے کنٹرول کرے گا؟ وہ ہر وقت کھاتا رہتا تھا. یہ بات وہ دل پہ لے گیا, تو اس نے منہ پہ کر لیا کنٹرول. جب منہ پہ کنٹرول ہوا ہے تو باڈی کنٹرول. پھر دوسری تصویر دکھائی ایسا ہینڈسم, تو بتایا کہ شوگر اس نے 10 سال تک کے لیے ڈیلے کر دی ہے. ڈاکٹروں نے بتایا آپ کو تو شوگر ہونے والی تھی, اب 10 سال تک شوگر کا امکان. چشمہ اتر گیا, حیرت کی بات ہے, حالانکہ ڈاکٹر نہیں مانتے اس بات کو کہ چشمہ لگنے کے بعد اتر جاتا ہے, لیکن اس کا چشمہ اتر گیا, تو فٹ فاٹ ہو گیا. تو جب تک یہ جو منہ ہے نا اس کو کنٹرول نہیں کرو گے, کھانے پینے میں اٹرم پٹرم پھوڑتے جاؤ گے, اور مذہب کے اگر پھوڑنا ہے نا تو پھوڑو. آپ کہو گے ہم کھا رہے ہیں مفتی صاحب, آپ کو کیوں تکلیف ہو رہی ہے؟ آپ کھاؤ, مذہب کا لیبل خدا کے لیے بولو, مطلب 11ویں کا کھانا, 12ویں کا کھانا, تیجے کا کھانا, 40ویں کا کھانا. ہمارے نبی نے کہا نہ 11ویں کا کھانا, نہ 12ویں کا کھانا, نہ تیجے کا, نہ 40ویں کا. ہمارے نبی کے سنت میں ایک کھانا ملتا ہے ولیمہ, اور دوسرا کھانا افطاری اور سحری. اس کے علاوہ کیا ہے؟ سنت ہے روزہ, بس. تو فوکس آئندہ سے کس کو کرو گے؟ بولو, روزے کو. تو اور جب کوئی تیجا کرواؤ تو پھر تیجا کرواؤ آپ, لیکن اس اسٹائل سے. لوگوں کو بلاؤ, بٹھاؤ, دیگیں مرغیاں پکڑا دو, بولو ایک دم اسٹاپ, ایک بات کائنڈلی سن لیجیے گا. کیا بات ہے بھائی؟ دیکھیں میری والدہ کا انتقال ہو گیا, تھوڑا سا رو بھی نا, شاید غیرت آ جائے. میرے حلق میں خدا کی قسم سوکھا نوالا نہیں اتر رہا, میں نے تو گٹکا چھوڑ دیا جس کے بغیر میں رہتا نہیں تھا, اور آپ ہو میرے گھر میں بریانیاں پھوڑنے, قورمے پھوڑنے آئے ہو, آپ کو شرم نہیں آتی؟ بسم اللہ کیجیے نا, آپ کیوں دیر کر رہے ہیں, آئے نا کھانے کے لیے. غیرت ہوگی تو اٹھ کے چلے جائیں گے, اور پھر کسی غریبوں میں وہ جا کے صدقہ کر دو. غیرت نہیں ہوگی, جو کہ بظاہر مشکل لگ رہا ہے, پھر کھائیں گے. آئے ہیں, اگر غیرت ہوتی تو آتے کیوں بھائی؟